बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, मासूम फ़ातिमा, रानीपुर की फ़ातिमा, इस केस को हम लेकर चल रहे हैं और इस केस में जो डेवलपमेंट्स हो रही है वो मैं आपके सामने रख रही हूँ। इस वक्त दो बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं इस केस के हवाले से, जिसमें एक डेवलपमेंट ये है, कल आपने सुना होगा मीडिया के ऊपर भी रिपोर्ट हुआ और उसके बाद कहानी जो है बिल्कुल ही बदल गई, और उसके बाद फिर क्या हुआ वो आज कुछ डिटेल्स हमें मौसूल हुई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ख़बर कुछ इस तरह से आई कल के, बल्कि डॉन न्यूज़ ने बाकायदा इसको नशर किया कि रानीपुर की फ़ातिमा के जो 5 मुल्ज़िमान हैं उन्हें ज़मानत पर रिहा कर दिया गया है। ये एक ऐसी खबर थी जिसको सुनकर हम सब चौंक पड़े। हम इस खबर की तलाश में लग गए और इस खबर की तलाश में जो रिपोर्टर्स हैं हमारी टीम के भी, उन्होंने फिर जब रब्ता किया तो अंदाज़ा हुआ पुलिस वालों को कि इतना आसान नहीं होगा ये काम, क्योंकि अब सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया जो है बहुत एक्टिव हो गया है। उन्होंने जब बाकायदा तौर पर यहाँ तक खबरें गर्दिश करने लगीं कि कुछ लाखों में सौदा हो गया है फ़ातिमा के खून का। इस पर मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि इसके ऊपर सुमोटो लेना चाहिए। इस तरह के केस के ऊपर वालिदैन के ऊपर शदीद दबाव है, यहाँ तक कि जो कच्चे के इलाके के डाकू हैं उन्होंने बाकायदा तौर पर डराया और धमकाया है, ना सिर्फ फ़ातिमा के घर वालों को बल्कि इस केस को रिपोर्ट करने वाले मीडिया के लोगों को भी डराया है और कहा है कि हमें बड़े अच्छे से रानीपुर की हवेली की हिफाजत करनी आती है। तो इस तरह के माहौल में वो गरीब लोग जो पहले ही डरे होते हैं वो किस तरह से इस केस को परसू करेंगे, वो किसी भी वक्त पीछे हट सकते हैं। तो इसमें हुकूमत का अब किरदार सामने नज़र आना चाहिए। इस घराने का एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड भी है और एक इन्फ्लुएंस भी है, और इस इन्फ्लुएंस को हमने देखा इसी की बुनियाद पर केस जो है अभी चल रहा था तो हमने सुना कि लम्स की लेबॉर्ट्री से इसको दूसरी लेबॉर्ट्री में ट्रांसफ़र करने के लिए दरख्वास्त दे दी गई। ये सब कुछ क्या हो रहा है, ये बड़ा ही हैरान कुन था। और ऐसे में जब इन 5 मुल्ज़िमान के रिहा करने की, ज़मानत पर रिहाई की खबर आई तो इसने एक खलबली मचा दी। जब उन्होंने देखा कि मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया पर ये खबर बहुत वायरल हो रही है, तो फ़ौरन ही एक और ख़बर आती है। जब उनसे हमने रब्ता किया तो उन्होंने कहा नहीं जी, वो तो मुल्ज़िमान हमारे पास ही हैं, हमने तो उनको कोई रिहा नहीं किया। लेकिन इसकी पूरी मुस्तरद रिपोर्ट और डिटेल्स मेरे पास है, मैं वो पहले आपके साथ शेयर करती हूँ। और फिर मासूम फ़ातिमा की मेडिकल रिपोर्ट के अंदर से कुछ हिस्से जो कि अभी तक सामने नहीं लाए गए थे, बड़े तकलीफ के हिस्से हैं, लेकिन वो आज मैं आपके सामने रखूँगी। अच्छा, अब होता क्या है कि जनाब, जैसे ये खबर आई कि खबर नशर हुई बाकायदा डॉन टीवी के ऊपर, पुलिस की दौड़े लगी। 5 मुल्ज़िमान को कहा गया है कि दोबारा बुला लिया गया। पुलिस ने दावा किया कि 5 मुल्ज़िमान को तो हमने रिहा ही नहीं किया था। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि डॉक्टर फ़ताह मेमन, डॉक्टर अली हसन वस्सान, कंपाउंडर इम्तियाज़ मिरासी, ये जो है ये तफ्तीशी अफसर ने ये दावा किया था कि मुल्ज़िमान को बेगुनाही के सबूत पर छोड़ दिया गया है। ये तफ्तीशी अफसर ने दावा किया था। चारों मुल्ज़िमान ने अपनी बेगुनाही के सबूत जो है डीएसपी अब्दुल कुद्दूस कलोड़ की सरबराही में कायम कमेटी को पेश कर दिए। ये खबर जो थी ये इनिशियल खबर थी। अब पुलिस केस में नामजद जो है मरकज़ी मुल्ज़िम असद शाह की जो बीवी है हिना, वो भी एक नामजद मुल्ज़िम है, लेकिन वो गायब है, रूपोश है। अपने वालिद फ़याज़ शाह समेत ये दोनों जो हैं कराची में, इनकी लास्ट लोकेशन जो है सिम की ट्रेस की गई थी। मैंने आपको ये भी खबर दी थी सबसे पहले, और मैंने आपको ये भी खबर दी थी कि ये लेबॉर्ट्री से जो सैम्पल्स दिए गए हैं उनको वापस लेने के लिए दरख्वास्त दी गई है। ये दोनों खबरें जो हैं उनको फिर हमने काउंटर चेक भी किया, ये दोनों खबरें दुरुस्त थी। उसके बाद असद शाह की एहलिया हिना शाह जो है वो अभी तक गिरफ़्तार नहीं हुई। ज़मानत पर उसे रिहाई मिली थी और उसके बाद उसकी तारीख जो है वो पड़ी, लेकिन उस तारीख पर वो पेश नहीं हुई। और पुलिस ने ये भी अदालत को बताया कि वो बुलाने पर भी कमेटी के सामने भी पेश नहीं हो रही। तो एक तरह से आप कह लीजिए कि ये भी मफरूर है। अच्छा, अब क्या हुआ कि पुलिस के मुताबिक ये तमाम अफराद जो है इनको बेगुनाही का सबूत इन्होंने दे दिया था, इसलिए हमने इनको रिहा कर दिया। अब जैसे ही ये खबर जो है वायरल हुई उसके फ़ौरन ही बाद इनको वापस बुला लिया गया और इनको दोबारा जो है पुलिस कस्टडी में अब ये मौजूद हैं। अब मैं आपको बताऊं कि ये जो शख्स है डिस्पेंसर इम्तियाज़, इसका किरदार बड़ा ही अहम है। जहाँ पे ये 2 डॉक्टर्स के किरदार हैं वो ये है कि एक तो इन्होंने एम्बुलेंस भेजी लड़की की डेड बॉडी जो है, और उसके बाद उसकी रिपोर्ट जो है वो गलत दी गई, और उसके बाद जो भी तमाम मामला थे डॉक्टर्स के हवाले से थे। लेकिन ये इम्तियाज़ मिरासी जो है ना, ये बड़ा ही अहम शख्स है। इसको बताया जाता है कि ये डिस्पेंसर है, और जो इसमें मेन किरदार असद शाह है उसकी वालदा ने एक वीडियो शेयर की जिसमें दिखाया जा रहा था कि बच्ची जो है इसको ज़मीन पर लिटाया गया है। जैसे कीड़े मकोड़े होते हैं ना, आप उनको चारपाई पे तो नहीं लिटा सकते, अपने पाँव में लिटाएंगे। पाँव में इस बच्ची बेचारी को लिटाया गया, और उसके बाद ये जो इम्तियाज़ शाह मिरासी है ये आकर, इम्तियाज़ मिरासी माजरत के साथ, इम्तियाज़ मिरासी जो है ये आता है और ये आकर इस बच्ची का इलाज कर रहा होता है, इसको ड्रिप लगा रहा होता है। ये इम्तियाज़ मिरासी वो किरदार है कि जब भी इस घर में बच्चियों के साथ कोई भी इस तरह के मामलात होते हैं तो इसको बुलाया जाता है। कहा गया कि ये कंपाउंडर है, डिस्पेंसर है, लेकिन पता लगा कि ऐसा नहीं है, बल्कि ये तो नायब कासिद है। अब ये शख्स जो है इसके बारे में कहा जा रहा है कि इससे बड़ी अहम मालूमात मिलेंगी जब इससे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होगी।
لیکن اس کو یہ پیغام پہنچایا گیا ہے کہ ہم تم کو بچا لیں گے، اپنا منہ بند رکھنا۔ یہ مبینہ طور پر میں آپ کو کہہ سکتی ہوں، کیونکہ ابھی چیزیں جو ہیں کچھ کلیئر ہونی ہیں۔ اگر تو وہ لوگ واقعی قصوروار نہیں ہے تو اسے ثابت کرے، جیسا کہ جج صاحب نے اسد شاہ کو کہا کہ تم اگر سچے ہو تو پھر تمہیں کس بات کا ڈر ہے، تمہیں چاہیے کہ تم اپنے فون کا پاسورڈ دو، اس کو کھولو۔ لیکن اسد شاہ نے صاف انکار کر دیا اور اس نے کہا کہ مجھے اپنے فون کا پاسورڈ جو ہے وہ یاد نہیں رہا، اور دوسرا فون جو ہے اس نے غائب ہی کر دیا۔ تو اس طرح سے اسد شاہ جو ہے وہ مسلسل چیزیں جو ہے وہ چھپا رہا ہے، اس کے فون کے اندر ایسا کون سا کانٹینٹ ہے۔ فون جو ہے فورنزک کے لیے بھیجا گیا تو اس کا کیا رزلٹ آیا، ہم نے یہ جاننے کی کوشش کی تو ہمارے تک ابھی تک اس کی معلومات نہیں پہنچی ہے۔ یہ بھی خدشہ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس طرح سے سیمپل واپس بلا لیے گئے، بھیجا ہوا فون بھی واپس نہ بلا لیا جائے، فون کا فورنزک ہی نہ ہو اور کہہ دیا جائے کہ جی فورنزک تو ہو گیا ہے۔ اچھا، اس کے بعد اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں، وہ ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ کے حوالے سے۔ بچی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کی کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائی تھی، لیکن کچھ مزید چیزیں جو ابھی میرے سامنے آئیں اور میں نے کہا کہ میں آپ کو ضرور وہ پہنچاؤں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اس کیس کو ہم رپورٹ کر رہے ہیں، تفصیلات بڑی تکلیف دہ ہیں، لیکن میں آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ بچی جو ہے اس کا جب جسد خاکی جو ہے زمین سے نکالا گیا، باقاعدہ تمبو لگائے گئے، اس کے بعد بچی کی باڈی کو باہر نکالا گیا، تو یہ بتایا گیا رپورٹ کے اندر، جس میں سے کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں، میں کمپلیٹ آپ کو رپورٹ بتاتی ہوں کہ بچی جو ہے ڈیکمپوزیشن کا عمل جو ہے ابتدائی مراحل میں تھا، لیکن اس کا چہرہ جو ہے بڑا فریش تھا۔ چہرے کے دائیں جانب کے حصے پر نیل کے نشانات تھے، جبکہ ناک اور کانوں سے خون ٹپک رہا تھا۔ رپورٹ کے مطابق فاطمہ کی دونوں آنکھیں سوجی ہوئی تھیں، بچی کی زبان اس کے دانتوں میں دبی ہوئی تھی، اس کی پیشانی کی دائیں جانب چوٹ کے نشانات تھے، سینے کے دائیں جانب اوپر کی طرف بھی زخموں کے نشان تھے اور ٹیشوز کے نیچے بھی خون جمع تھا۔ بچی کی کمر کے درمیان 2 سے 5 سینٹی میٹر زخم کے نشانات تھے، کمر کے نچلی جانب بھی 6 سینٹی میٹر زخم کا نشان تھا، کمر کے بائیں جانب 2 سینٹی میٹر، ہاتھ سے لے کر بازو تک 10 سینٹی میٹر اور دائیں ہاتھ پر بھی 6 سینٹی میٹر کے زخم کا نشان تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ کتنے ایک ظالم لوگ ہوں گے، ایک 10 سال کی بچی نے آپ کو کیا نقصان پہنچایا ہوگا، یا کتنی آپ کو بری لگ گئی ہوگی۔ اس قدر ظلم، اس قدر ستم، پتہ نہیں کس طرح یہ لوگ کر لیتے ہیں، خدا ان کو غارت کرے۔ رپورٹ کے مطابق فاطمہ کا جو بایاں ہاتھ تھا اس میں سوراخ کرنے کے نشانات تھے۔ استغفر اللہ، یہ تو بڑے بڑے جو مجرم ہوتے ہیں نا، ان کو بھی جب اس طرح کی، آپ نے سنا ہوگا کہ جو فوجی پکڑے جاتے ہیں یا جو قیدی ہوتے ہیں اس طرح کے، ان کے ناخن اتارے جاتے تھے، ان کے جسم میں سوراخ کیے جاتے تھے، تو وہ والا کام اس 10 سال کی بچی کے ساتھ کیا گیا۔ اس بچی کے ہاتھ میں سوراخ تھا، بائیں ہاتھ میں سوراخ تھا، سوراخ کے نشان تھے، تمام زخم موت سے پہلے کے ہیں، بچی کے سر پر بھی چوٹیں ہیں، جبکہ رپورٹ کے مطابق بچی سے شدید قسم کی زیادتی کی گئی ہے، ایسی زیادتی جس کو بیان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ تمام تر تفصیلات تھی، میں نے کہا میں آپ کو پوری ڈیٹیل جو ہے اس رپورٹ کی بتاؤں، کیونکہ میں نے آپ کو جو پہلے بتائی تھی وہ مختصر رپورٹ تھی، یہ بھی سامنے آئی تو میں نے کہا آپ کے ساتھ کمپلیٹ رپورٹ جو ہے وہ شیئر کر دی جائے۔ اور اس کے بعد آپ کو جاتے جاتے میں کم سن رضوانہ کے حوالے سے بتانا چاہوں گی۔ ایک خبر میری نظروں سے گزری جس میں لکھا ہوا تھا کہ رضوانہ کی ہسپتال میں کھال اتار دی گئی۔ میں بڑی حیران ہوئی، میں نے کہا کہ رضوانہ کی ہسپتال میں، ہم نے تو سنا تھا کہ جج کے گھر میں اس بچی کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہوا، جو بچی کی جو جج کی بیوی تھی اس نے اس بچی پر شدید قسم کا سمیہ نے ظلم کیا، زیادتی کی اور مارا پیٹا، اور یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے آئی تھیں، جسے ہم نے شدید کنڈیم کیا تھا، اور ہم نے کہا تھا کہ وہ جو فوٹیجز دکھا رہے ہیں تو اس کا پورا فورنزک ہونا چاہیے، کتنا دکھا رہے ہو کتنا نہیں دکھا رہے، کیونکہ وہ فوٹیجز بھی سامنے آئی تھی جس میں وہ تڑپ رہی ہے، بس سامنے قریب لائی جاتی ہے، بچی کو بس میں سوار کرایا جاتا ہے۔ پھر بچی کے حوالے سے جو پروفیسر سلیم ہے وہ مسلسل اپڈیٹ بھی کرتے رہے، اور انہوں نے بتایا کہ بچی کے اس وقت حالات کیا ہے، اور انہوں نے کنفرم کیا کہ بچی کے ساتھ شدید قسم کا ظلم اور ناروا سلوک جو ہے وہ رکھا گیا۔ اب میں نے اس خبر کو جب کنفرم کرنا چاہا کہ ہاسپٹل میں اس کی کھال کیوں اتاری گئی، تو ایک بالکل ہی مختلف سٹوری سامنے آئی۔ لوگ باتوں میں بہت سنسنی پھیلا دیتے ہیں۔ یہ میڈیکل بورڈ کے جو سربراہ ہیں پروفیسر جودت سلیم، انہوں نے بتایا کہ رضوانہ جو اس کی حالت بہتر ہو رہی ہے، انہوں نے کہا کہ گرافٹنگ کی گئی ہے، رضوانہ کے چہرے، کمر اور کندھے کے زخم بھرنے کے لیے رضوانہ کی جو ٹانگوں کی کھال ہے اسے اتارا گیا ہے تھوڑا سا، اسے گرافٹنگ کا پروسیجر کہتے ہیں۔ وہ جسم کے جس حصے پہ لگایا جاتا ہے وہ اس کے ساتھ جیل ہو کر اس کی جو کوئک ریکوری ہوتی ہے اس کو پاسبل کرتا ہے، تو اس پروسیس کو گرافٹنگ کہتے ہیں، جس میں جسم کے ہی ایک اور حصے سے جو پارٹ ہے وہ لیا جاتا ہے اور اس کو دوسری جگہ پہ لگایا جاتا ہے۔ تو یہ کھال جو اتارنی تھی بیسیکلی، یہ اس کی ٹانگوں کی کھال اتاری گئی تھی اور اس کو
چہرے، کمر اور کندھے کے جو زخم تھے وہ کافی ڈیپ تھے اور ان کا اس کے بغیر جو ہے بھرنا ممکن نہیں تھا، اس لیے یہ کھال جو ہے اتاری گئی اور وہاں پر لگائی گئی اور رضوانہ جو ہے اس وقت بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ تو یہ رضوانہ کے حوالے سے خبر تھی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔